औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजलो करम से खैरो और आफियत से होंगे। अपने बच्चों की खिदमत में लेकर हाजिर हूँ आज का नया सबक। हमको यकीन है कल का सबक हमारे बच्चे याद कर लिए होंगे। आज का उनका सबक है कायदा नंबर 7 और कायदा नंबर 8 पे उनका सबक है। और आगे तक हमारे साथ हमारे भाई बहनों बने रहें। हमको अच्छा लगता है और हमको कमेंट करते रहें। और अल्लाह ताला आपको अच्छा रखे, अपने हिफ्ज़ो और अमान में रखे और हमारे बच्चे खिदमत में हाजिर हो जाएं। उनका सबक लेकर हम हाजिर हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब समझ का फेर है। आपने अभी तक जो पढ़ा, पहले से लेकर छठे तक जो पढ़ा, उनका हमने माना सब बता दिया है। उनका जितना ज़ेर ज़बर जज़म है हमने बता दिया है। और आगे जो है किस तरह से पढ़ना है वो हम आज आपको बताएंगे। ये अलिफ हैं, ये अलिफ हैं। अलिफ पे जो है पेश हैं और उल्टा भी है। अलिफ दो पेश उन, इनको पढ़ा जाएगा अलिफ दो पेश उन, बा दो पेश बुन, इस तरह से पढ़ा जाएगा। अलिफ दो पेश उन, बा दो पेश बुन, ता दो पेश तुन, सा दो पेश सुन, जीम दो पेश जुन, हा दो पेश हुन, खा दो पेश खुन, दाल पेश दून, जाल दो पेश तुन, रा दो पेश रुन, जा दो पेश दुन, सीन दो पेश सुन, शीन दो पेश सुन, स्वाद दो पेश सुन, ज्वाद दो पेश जुन, त्वा दो पेश तुन, ज्वा दो पेश जुन, ऐन दो पेश उन, गैन दो पेश गुन, फा दो पेश फुन, काब दो पेश कुन, काब दो पेश कुन, लाम दो पेश लुम, मीम दो पेश मुन, नू दो पेश नून, वाव दो पेश उन, हा दो पेश हुन, लाम अलिफ दो पेश लुन, हमजा दो पेश हुन, ये दो पेश यून, बड़िए दो पेश यून। इस तरह पढ़ना रहेगा। अलिफ दो पेश उन, इस तरह से पढ़ें और इनको समझें। अब अलिफ और बा पर पेश आ चुके हैं, इनको पेश कहा जाता है। अलिफ दो पेश उन, इस तरह से पढ़ें। और उनके नीचे जो हैं 8 नंबर पे, 8 नंबर कायदा पे इस तरह से पढ़ा जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ दो ज़बर अन, दो ज़बर है तो इनको पढ़ा जाएगा अलिफ दो ज़बर अन, अलिफ दो ज़बर अन, अलिफ दो ज़बर इन, दो ज़ेरी नीचे भी है, दो ज़ेर ऊपर है, इनके ऊपर पेश भी हैं, तो इनको मिला के तीनों पढ़ा जाएगा। 3 अदद वाले अक्षर हैं ये, इस तरह से पढ़ा जाएगा। अलिफ दो ज़बर अन, अलिफ दो ज़बर इन, अलिफ दो पेश उन, इस तरह से पढ़ा जाएगा। बा दो ज़बर बन, बा दो ज़बर बिन, बा दो पेश बुन। 3 अदद के अक्षर हैं और बा के ऊपर 2 ज़बर है, अब बा के नीचे 2 ज़ेरी है, इन पर पेश हैं, तो इसी तरह से पढ़ा जाएगा। अलिफ दो ज़बर अन, बा दो ज़बर बिन, बा दो पेश बुन, ता दो ज़बर तन, ता दो दे तीन, ता दो पेश तुन, सा दो ज़बर सन, सा ज़ेर ज़बर सिन, सा दो पेश सुन, जीम दो ज़बर जन, जीम दो ज़बर जिन, जीम दो पेश जुन, हा दो ज़बर हन, हा दो ज़बर हिन, हा दो पेश हुन, खा दो ज़बर खन, खा दो ज़ेर खिन, खा दो पेश खुन,
دال دو زبر دن، دال دو زبر دن، دال دو پیش دن. زال دو زبر زن، زال دو زبر زین، زال دو پیش زن. آپ کا یہ ایک لائن ہو گیا. را دو زبر رن، را دو زبر رین، را دو پیش رن. زا دو زبر زن، زا دو زبر زین، زا دو پیش زن. سین دو زبر سن، سین دو زبر شین، سین دو پیش سن. شین دو زبر سن، سین دو زبر سین، سین دو پیش سن. یہ چھوٹی سین ہے، یہ بڑی سین ہے. ان کو سین کہا جائے گا، ان کو شین کہا جائے گا. سا دو زبر سن، سا دو زبر شین، سا دو پیش سن. زوا دو زبر زن، زوا دو زبر زین، زوا دو پیش زن. توا دو زبر تن، توا دو زبر تین، توا دو پیش تن. زوا دو زبر زن، زوا دو زبر زین، زوا دو پیش زن. آئین دو زبر ان، گائن دو زبر گن، گائن دو پیش گن. عین دو زبر ان، عین دو زبر این، عین دو پیش گن. گائن دو زبر گن، گائن دو زبر گین، گائن دو پیش گن. فا دو زبر فن، فا دو زبر فن، فا دو پیش فن. قاف دو زبر کن، قاف دو زبر کین، قاف دو پیش کن. کاف دو زبر کن، کاف دو زبر کین، کاف دو پیش کن. لام دو زبر لن، لام دو زبر لین، لام دو پیش لن. میم دو زبر من، میم دو زبر مین، میم دو پیش من. نو دو زبر نن، نو دو زبر نین، نو دو پیش نن. واو دو زبر ون، واو دو زبر وین، وا دو پیش ون. ہا دو زبر ہن، ہا دو زبر ہن، ہا دو پیش ہن. لام الف دو زبر لن، لام الف دو زبر لین، لام دو پیش لن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو پیش ان. یہ دو زبر ین، یہ دو زبر ین، یہ دو پیش یون. بڑیے دو زبر بن، بڑیے دو زبر بن، بڑیے دو پیش بن. اس طرح سے ہمارے بچے یاد کر لیں جس طرح سے ہم نے بتایا. آج کا ان کے قاعدے میں 7 اور 8 کے سبق ہیں. ہم کو یقین ہے کہ یاد کر لیں گے. اور ہم آپ کو 9 نمبر کے قاعدے تک دیں گے.